बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। अडियाला जेल से सुबह सवेरे गैर मामूली खबर। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि कल जो कुछ हुआ, और उससे पहले मेहताब साहब की यह खबर जो जंग जियो न्यूज से वाबस्ता है कि इमरान खान से तहरीक इंसाफ की क़यादत की मुलाकात हुई थी। उसके बाद सबका ख्याल ये था कि अली अमीन गंडापुर ने जो स्पीच की है और तहरीक इंसाफ जो कह रही है कि हम ला इल्म थे और वो कह रहे हैं कि हम अपना एहतजाज उसी तरीके से जारी रखेंगे, और रात तहरीक इंसाफ ने बाज़ाब्ता उसका एलामिया भी जारी किया। तो आज खबर यह थी कि इमरान खान का एक जुमला होगा और इस सारी पिक्चर को क्लियर कर देगा कि क्या अली अमीन गंडापुर ने उनकी इजाज़त के साथ, उनकी मुशावरत के साथ सब कुछ किया, क्या उनके साथ मुलाकात हुई है, या फिर यूं कहा जाए कि नहीं ये कोई और ही चीज है। तो मैं आपको बताना यह चाहता हूं कि दो ऐसी डेवलपमेंट्स हुई हैं जिससे मामला थोड़ा और गंभीर हो गया है बजाय इसके कि मामला सुलझ था। अब आप जानते हैं कि शंघाई ताउन तंजीम है, हुकूमत हर चीज में शंघाई ताउन तंजीम रख रही है। अब शंघाई ताउन तंजीम इजलास का ना तो कोई लाहौर से ताल्लुक है और ना ही कोई रावलपिंडी से ताल्लुक है। शंघाई ताउन तंजीम जो है वो जनाब अली इस्लामाबाद के अंदर होनी है 15 और 16 तारीख को। इन दो दिनों के हवाले से अब जो चीज है वो अपनी जगह के ऊपर है, लेकिन अब आज खबर क्या आई? आज खबर यह आई कि सबसे पहले एक थ्रेट अलर्ट जारी हुआ है और उस थ्रेट अलर्ट को दो बुनियादों के ऊपर रखा गया। एक, अडियाला जेल की सिक्योरिटी बढ़ा दी जाए, नंबर 1। नंबर 2, 18 अक्टूबर तक किसी कैदी से मुलाकात की इजाजत न देने की तजवीज है, जिसके बाद अब बाज़ाब्ता तौर पे पंजाब के महकमा दाखिला ने यह ऐलान कर दिया है कि सिक्योरिटी वजूहात के बायस अडियाला जेल में 18 अक्टूबर तक यानी 15 और 16 को आप यूं देखिए कि वहां पे कॉन्फ्रेंस है, उससे आगे भी 2 दिन 17 और 18 तारीख तक कैदियों से हर किस्म की मुलाकात के ऊपर पाबंदी होगी। और यह कहा गया है कि इमरान खान से पार्टी रहनुमाओं, वुकला और फैमिली की मुलाकात के ऊपर भी पाबंदी होगी। यानी बाकी सारी बातें ठीक है। ये हमें पहली बार पता चला है कि किसी शख्स की फैमिली से मुलाकात करना भी सिक्योरिटी थ्रेट के अंदर काउंट होता है। चले, ये बात पहले तो पता नहीं थी, अब पता चल गई है। अब उसकी वजूहात क्या बताई गई है? उसकी वजूहात ये है कि देखिए जनाब, वो ना सिक्योरिटी थ्रेट अलर्ट है। अब अगली बात यह है कि आज 190 मिलियन पाउंड केस जो है उसकी समाअत थी अडियाला जेल के अंदर, लेकिन जो बर्क रफ्तारी से चलने वाला ट्रायल है जहां पे रोजाना की बुनियाद के ऊपर समाअत होती थी, आज बगैर किसी समाअत के उसको बगैर कोई कार्रवाई किए 12 दिन के लिए मुलतवी कर दिया गया है। और आइंदा समाअत 19 तारीख को होगी। यानी 18 तारीख तक आपने मुलाकातों के ऊपर पाबंदी लगाई और 19 तारीख तक जो है वो जज साहब जो नासिर जावेद राना साहब हैं, उन्होंने मुल्जिमान के वुकला की समाअत जो है वो मुलतवी करने की इस्तदा मंजूर कर ली। अब इसमें सूरत हाल है क्या? अब जब से ये ट्रायल शुरू हुआ है तब से लेके अब तक इस हवालों से कभी भी 12 दिन के लिए या 1 हफ्ते से जायद वक्त के लिए ये समाअत मुलतवी नहीं हुई। ज्यादा से ज्यादा 2 या 3 दिन के लिए होती है। अभी ये समाअत जो है वो काफी दिन के जो कॉन्फ्रेंस है आज 7 तारीख है, चले आप 14 दिन भी कर लें तो उससे समझ आती है अगले 7 दिन के बाद ये इवेंट है। लेकिन आपने उससे भी ज्यादा ये डॉटेड चीजें हैं, कितनी हमें पता चलता है कि सारी चीजें आपस में मिली हुई हैं या कितने उसमें चलती हुई दिखाई दे रही हैं। अब इसको तमाम लोग जो कोर्ट रिपोर्टर्स हैं वो इसको गैर मामूली तस्वुर कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि ये बहुत फिशी है और उनके मुताबिक इवन गर्मियों की तातीलात के दौरान भी हर तीसरे दिन समाअत होती रही है और जनरल जो जज साहब स्टाफ थे सबने छुट्टियां कैंसिल की और सबकी छुट्टियां कैंसिल करके भी आप ये करते रहे। लेकिन आज 12 दिन आपने समाअत मुलतवी करके, ये एक इंतहाई गैर मामूली किस्म का काम है। और इस सिलसिले में ये एक बड़ी अजीब सी बात है। तो अब उन्होंने तो ये कहा था कि आप 17 अक्टूबर तक मुलतवी करें, लेकिन आपने 19 तारीख तक मुलतवी कर दी। तो आप उससे अंदाजा लगा लें कि बात होती है। अब से थोड़ी देर पहले पंजाब की वजीर इत्तलात जो है अज़मा बुखारी, उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी और मैं उसी प्रेस कॉन्फ्रेंस को कवर करके भी निकला हूं। तो मैंने उनके सामने ये सवाल रखा, मैंने 2 सवाल रखे, चूंकि उन्होंने एक तो अली अमीन गंडापुर के हवाले से खासी गुफ्तगू की। उनका अली अमीन गंडापुर को गालियां लोग ऐसी दे रहे हैं
اور علی امین گنڈاپور کا جو کام دیا گیا تھا اس نے وہی کام کیا ہے۔ دوسرا میں نے ان سے یہ پوچھا کہ آپ یہ بتائیے کہ اڈیالہ جیل کا شنگھائی تعاون تنظیم کے اجلاس سے کیا تعلق ہے؟ تو عظمہ بخاری صاحبہ نے اس کا جواب یہ دیا کہ شنگھائی تعاون تنظیم کا جو تعلق ہے وہ اڈیالہ جیل سے تو ہی ہے۔ میں نے یہ اسیوم کیا ہے کہ گورنمنٹ یہ سمجھ رہی ہے کہ اس سارے سینیریو کے اندر انہیں یہ ڈر لگا ہوا ہے یا انہیں یہ خوف ہے کہ عمران خان جو ہیں وہ کہیں پھر سے کوئی کال نہ دے دے۔ آج یہ سب کچھ کرنے کی دو وجوہات ہیں۔ نمبر 1، عمران خان صحافیوں سے ملتے، ملاقات ہوتی، بات کرتے تو وہ کوئی نہ کوئی بات کر دیتے، وہ کہہ دیتے کہ علی امین گنڈاپور نے ٹھیک کیا ہے، علی امین گنڈاپور نے غلط کیا ہے، تو یہ پورے غبارے میں سے ہوا نکل جاتی، یا تو علی امین گنڈاپور کے حوالے سے کلیئرٹی آ جاتی یا باقی پکچر کلیئر ہو جاتی، کچھ نہ کچھ ہو جاتا۔ اب انہوں نے لمبی چوڑی پابندی لگا کے اس میں گیپ پیدا کر دیا، ایک کام تو یہ کر دیا۔ دوسرا ان کو ڈر کیا ہے؟ دوسرا ان کو ڈر یہ ہے کہ آج عمران خان سے ملاقات ہوتی تو عمران خان یہ کال دے دیتے کہ میرے لوگ فلاں دن تک احتجاج کریں یا فلاں دن کو احتجاج کریں گے، تو اس سلسلے میں یہ سب کچھ کر سکتے تھے۔ اگر آپ دیکھیے نا، اگر اتنا سیکیورٹی تھریٹ ہے یا سب کچھ ہے تو پھر ہمیں یہ بھی ماننا چاہیے کہ اگلے 19 یا 18 تاریخ تک آپ قومی اسمبلی اور سینٹ کا اجلاس بھی نہ بلائیں۔ اگر وہ اجلاس بلائے جا سکتے ہیں تو اس کا مطلب پھر یہ ہوا کہ پھر سیکیورٹی تھریٹ نہیں ہے، بلکہ آپ کے پاس جو اختیار ہے آپ اس کو ٹیکنیکل گراؤنڈز کے اوپر کھیل رہے ہیں۔ اور سب کو رات کو یہ ایک وہ آ رہا تھا کہ یہ ہو سکتا ہے کہ حکومت کو اس قسم کی جو رکاوٹ ہے وہ کھڑی کرے، لیکن اب اس سے ہوگا کیا؟ اسے دیکھ لیتے ہیں کہ آپ کیا اس سے آئینی ترمیم کر لیں گے، باقی چیزیں۔ اب تو پیپلز پارٹی جو ہے ان کے حوالے سے بتایا گیا کہ انہوں نے آئینی ترمیم کا جو مسودہ ہے وہ مولانا صاحب کے سپرد کر دیا ہے، اور کامران مرتضیٰ صاحب کہہ رہے تھے کہ جو پیپلز پارٹی وفاق سمیت صوبوں میں بھی آئینی عدالتیں چاہتی ہے، اور ملٹری کوڈ اور بنیادی حقوق کے حوالے سے جو ترامیم تھی وہ انہوں نے واپس لے لی ہیں۔ لیکن میں آپ کو ایک دو ڈیولپمنٹس اور بتا دیتا ہوں۔ ایک ڈیولپمنٹ آج ایوان صدر سے متعلق ہے۔ ایوان صدر میں آج اہم ملاقات ایک ہو سکتی ہے۔ وہ ملاقات کیا ہے؟ آج کانفرنس ہے اس ناجائز ملک کے ظلم و ستم کے خلاف جو ایک سال سے ہو رہا ہے، 7 اکتوبر ہے، پورا سال ہو گیا، تو وہ کانفرنس ایوان صدر میں ہے۔ اس میں زرداری صاحب شریک ہوں گے، اس میں مولانا صاحب بھی جا رہے ہیں، اور اس میں لاہور سے اگر نواز شریف صاحب بھی روانہ نہیں ہوئے تو تھوڑی دیر میں روانہ ہو جائیں گے، جو میرے پاس خبر ہے، تو انہیں بھی شریک ہونا ہے۔ تو آج ممکنہ طور پہ ایوان صدر کے اندر آصف زرداری، نواز شریف اور مولانا فضل الرحمان کی کوئی براہ راست ملاقات کا امکان موجود ہے۔ اب یہ ہو پاتی ہے کہ نہیں ہو پاتی، یہ ظاہر ہے اس کانفرنس کے بعد ہی ہم کہہ سکیں گے، اس سے پہلا کہنا کچھ اور چیز ہوگی۔ اب اس سب کے اوپر ایک جو رد عمل ہے، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ججز کے اوپر بھی نظر رکھیے گا، وکلا کا ضرور آ رہا ہے۔ آئینی ترامیم کے خلاف جو آل پاکستان وکلا کنونشن ہے وہ آج اسلام آباد میں ہو رہا ہے، جس میں ملک بھر سے جو وکلا ہیں وہ شرکت کر رہے ہیں، اور ممکنہ طور پہ آنے والے دنوں میں جو وکلا ہیں وہ ایک تحریک کی طرف جا سکتے ہیں۔ آج کون کون شریک ہو رہا ہے؟ آج جوڈیشل کمپلیکس کے اندر یہ اجلاس ہے جس میں اسلام آباد بار کونسل ہے، جس میں اسلام آباد ہائی کورٹ بار ہے، جس میں ڈسٹرکٹ بار ایسوسیشن اسلام آباد ہے۔ اس میں سب لوگ یہ کریں گے، اور اس کنونشن کا مقصد کیا ہے؟ ظاہراً تو یہ بتایا جا رہا ہے جی آئین، عدلیہ اور پاکستان کو مضبوط کرنا ہے۔ اب دیکھنا پڑے گا کہ کیا یہ کنونشنز یا تقریروں تک ہی بات رہتی ہے، یا واقعتاً وکلا باہر نکل کے اپنی پاور کا اظہار کرتے ہیں۔ میں نے پہلے بھی بات کی تھی، اگر سب چپ رہے، جس میں سپریم کورٹ کے ججز بھی ہیں، تو پھر آپ کو یا مجھے فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، پھر سب کو چپ رہنا چاہیے۔ اگر ان کو نوکری پیاری ہے، وہ رد عمل نہیں دینا چاہتے، تو پھر پورے پاکستان کو میرے خیال سے اس بارے میں خاموش رہ کے دیکھنا چاہیے۔ جو ان کے ساتھ ہو رہا ہے ہمارے ساتھ بھی ہو جائے گا، یا ہم بھی دیکھ لیں گے۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹ سے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔